एक सलवात बुलंद आवाज में तिलावत करो मेरे बादशाह दी इज्जत ते। भाई जान मैं पहला मिसरा तिलावत किया, मैं क्या मैं लहजाए दाऊद में आज सबको फजीलत हसन की सुनाने लगा हूं। हसन बादशाह किस इज्जत दे मालिकिन, किस शान दे मालिकिन, तवज्जो दा तालिबा। मैं लहजाए बहुत मेहरबानी भाई जान, बड़ी मंजूर मजलिस, बड़ी रूहानियत अली मजलिस। मालिक तुहाडी तौफीकात च इजाफा फरमावे, मां हुसैन दी इज्जत बख्त रिज़्क च इजाफा फरमावे। सिवाय अल्लाह मज़लूमे करबला दे दुनिया दा कोई गम ना वेखो। मैं लहजाए दाऊद में आज सबको फजीलत हसन की सुनाने लगा हूँ। हसन के जो टुकड़ों पे पलते रहे हैं, मैं उन सब के चेहरे दिखाने लगा हूँ। इमाम हसन मुज्तबा तख्त बैठे सामने भाईजान, लोगों का बहुत बड़ा हजूम। इमाम हसन मुज्तबा जमाने दिया के चक पाई, इमाम मुस्कुरा के फरमाने जमाने वालों याद रखे, मैं अली अमीर दा अमीर पुत्रा। आवाज दी सही समझ आ रही है ना, आवाज दी ठीक समझ आ रही है। मैं अली अमीर दा अमीर पुत्रा, मैं मोहम्मद दा नवासा, मैं अली अमीर दा अमीर पुत्रा, मैं मोहम्मद दा नवासा। आज मेरे बादशाह अपना खुतबा शुरू किया है, यानी बयान शुरू किया। भाई जान मजमे च एक बंदा उठ के खड़ा हो गया, आज नहीं मौला कोई और गल सुनाओ, कोई और कहानी सुनाओ, कोई और गल सुनाओ, कोई और कहानी सुनाओ, कोई और वाक्या सुनाओ, कोई और किस्सा सुनाओ, कोई और बात सुनाओ। यानी जो भी इमाम हसन मुज्तबा अपनी बात शुरू करना, यानी खुतबा शुरू करना, अपना बयान शुरू करना, एक बंदा उठ के खड़ा हो जाए, यानी इमाम हसन मुज्तबा की बात टोक दे। जो बार बार उठ के खड़ा होया, बार बार उठ के खड़ा हो गया, इमाम हसन मुज्तबा की बात टोक गया, इमाम हसन मुज्तबा ने चेहरे पर जलाल आया। इस मलाउन कमीने बंदे बंदे दी आके चक पा के इशारा करके खामोश होकर बह जा, तू नहीं जानता आ तेनू मैं दसावा। मैं किरदार सारे ही पहचानता हूं, तू कैसे हुआ है मैं सब जानता हूं। शाबाश शाबाश, हाथ उठाओ। जब भी इमाम हसन मुज्तबा की बात को टोक दे, इमाम हसन मुज्तबा ने चेहरे पर जलाल आया। इस कमीने मलाउन बंदे दी आके चक पा के इशारा करके गल करिया, खामोश होकर बह जा, तू नहीं जानता आ तेनू मैं दसावा। मैं किरदार सलामत रहे बाबा जी, आप सलामत। भाई जान इतों तक शेख चुगानी की धरती का गैरतमान तेजी मातमी, इतों तक तुसा अपनी मर्जी के नाल समाध फरमाया है। मेरी सोच, मेरे मयार, मेरे कद तो बुलंदो किस इस्तकबाल किया है। दोलमा के दरम्यान खड़ा मैं थोड़े तराजी खड़ा, शाला पाक लाहौर अली मलका सैन थोड़े और साढ़े तराजी हो। लेकिन याद रखा जे बात वो जो सर चढ़ कर बोले,
اس تو اگے بات کرنا چاہندا بہت خوبصورت استقبال کوئی بندہ انہ مصریاں تے خاموش ہو کے بہ گیا میری محنت لفظ قلم انتہائی پریشان ہو گیا توجہ اللہ طالبا اے بندہ سہم کے گھبرا کے بھائی جان خاموش ہو کے بہ گیا امام حسن مجتبہ اپنا خطبہ شروع کیتا زمانے دیا کہ چیک پائی امام مسکرا کے فرمایا زمانے والوں یاد رکھے میں علی امیر دا امیر پترا میں محمد نواسا میں امام میں حسن امیر میرے کو اتنے اختیار ہیں میں حسن امیر جاواں زمین و آسمان کر سکتا میں حسن امیر جاواں آسمان و زمین کر سکتا میں حسن امیر جاواں مشرق نو مغرب کر سکتا میں حسن امیر جاواں مغرب نو مشرق کر سکتا میں حسن امیر جاواں شمال نو جنوب کر سکتا میں حسن امیر جاواں جنوب نو شمال کر سکتا امام مسکرائے زمانے دیا کہ چک پا کے فرمایا میں علی دا پوترا یاد رکھے میں حسن امیر جاواں مرد نو عورت کر سکتا میں حسن امیر جاواں مرد نو عورت کر سکتا عورت نو مرد بنا سکتا تہاڈی عزت دی قسم ہے بھائی جان ایک بندہ من میں جٹ کے کھڑا ہو گیا آدم والا تہاڈے باپ علی بادشاہ بھی ممبر تے بیٹھ کے بڑے بڑے وڈے دعوے کیتے ہیں اج تساں بھی ممبر تے بیٹھ کے بات آکھ دتی ہے میں حسن امیر جاواں مرد نو عورت کر سکتا عورت نو مرد بنا سکتا تہاڈے سامنے کھڑا کر کے وکھاؤ تہاڈے سامنے کھڑا کر کے وکھاؤ کر کے وکھاؤ کر کے وکھاؤ جن میرے کمینے دی زبان چ لفظ نکلے کر کے وکھاؤ امام حسن مجتبی دے چہرے تے جلال آیا اس بندے دی آنکھیں جگ پا کے اشارہ کر کے گل کڑی آ جائے علی کے پسر سے کیوں ٹکرا گئی ہے اے عورت تو مردوں میں کیوں آ گئی ہے بولو بولو آپ سلامت رہیں آپ سلامت رہیں آپ سلامت رہیں آپ سلامت رہیں حضور ماں حسین دی راضی ہو گئی سوائے غم مظلوم کربلا تے دنیا دا کوئی غم نہ ہوئے اس ذکر تہاڈی نسلاں چ جا رہی ہو ساری لکھ ہریا کہا ہاتھ اٹھاؤ علی والا جملہ دے نال بولے ہائے دریا نبیاں دا نعرہ ہے دریا علیاں دا نعرہ ہے دریا حلالی دی پہچان علی والا جگر دی قوت نال بولے ہائے عورت تو مردوں میں کیوں آ گئی ہے بدل کر تیرے سبحان اللہ بدل کر تیرے بھیس کو اب تجھے میں زمانے کی لعنت بنانے لگا ہوں بڑا